टू हैबिट्स ऑफ हाईली सक्सेसफुल पीपल अल्हम्दुलिल्लाह, और उनमें से एक दुआ है, दूसरी के बारे में इंशाल्लाह बाद में बात करेंगे. सो क्वेश्चन किसी आप तीनों में से, कभी आपको ऐसा मिरेकुलस सीन आपकी लाइफ में हुआ कि जब आपने कोई दुआ की और वो पूरी हो गई, हालांकि सिचुएशंस बिल्कुल ऐसी नहीं कह रही थी, सिचुएशंस वर द ऑपोजिट, यू लॉस्ट होप, लेकिन स्टिल यू मेड दुआ कंसिस्टेंटली एंड देन इट हैपेंड. Yes, many times. many times it does. मैं समझता हूँ कि दुआ is the weapon of a believer. हमारे लिए एक बहुत बड़ा हथियार है. आप अगर अकेले हैं, आपके साथ कोई और नहीं है सिवाय अल्लाह की जात की, दूसरी तरफ दुनिया की सुपर पावर्स हैं, यू आर द मोस्ट पावरफुल मैन ऑन द प्लेनेट, आपके साथ अल्लाह है. तो जिंदगी में ऐसे बहुत सारे वाकयात हुए हैं. एक तो वो जो इसकी तरफ इशारा किया था, दरवाजा नहीं खुल रहा था, वो तो बड़ा वाकई में मिराकुलस था. लेकिन मैं देखता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं जब भी कोई चीज मैंने सोची भी होती है ना, मैं आपको बताऊं, अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह वो सोची भी पूरी कर देता है. मेरे साथ तो इस तरह के मामला भी होते हैं कि मैंने, यकीन करें, दिल में कोई इरादा किया होता है, कोई चीज सोची होती है और अल्लाह ताला पूरी कर देता है. लेकिन उसके पीछे मैं समझता हूँ कि आपकी सिंसेरिटी बहुत जरूरी है. यू हैव टू बी एक्सट्रीमली सिंसियर एंड यू हैव टू ट्रस्ट अल्लाह प्लान्स. यानी आप जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए दुआ के अंदर. हदीस में भी आता है कि वो दुआ कबूल नहीं होती. तीन किस्म की दुआएं कबूल नहीं होती. एक वो दुआ कबूल नहीं होती जो इंसान गुनाह की दुआ करे कि आपको या अल्लाह मेरे हराम के बिजनेस में बरकत डाल दे, या मेरा हराम का रिलेशनशिप है उसको जरा चार चांद लगा दे, ऐसी दुआएं अल्लाह ताला कबूल नहीं करता. दूसरी वो दुआएं कबूल नहीं करता जो कत तालकी की होती है कि अल्लाह मुझे मेरी पुप्पो से निजात दिला दे, पुप्पी को फारिग कर दे या पुप्पी को इधर उधर कर दे, बहन को आपस में जुदा कर दे. हाँ, कोई भी जो फैमिली आपकी है उनके साथ वो नहीं हो सकती. और तीसरी चीज ये कि जब इंसान जल्दबाजी में दुआ करता है, कहता है कि दुआ मांगते ही, अच्छा जी अभी देखो ना 11:35 हो गए, अभी तक दुआ क्यों नहीं पूरी हो रही. तो अक्सर लोग जो है ना वो हाइपर हो जाते हैं बहुत ज्यादा. तो दुआ मांगे और अल्लाह पे तवक्कल करें, चाहे हजार दफा दुआ मांगे तो बार बार आपको नजर आएगा कि अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला रिस्पॉन्ड करता है. और अगर ना भी करे तो इंशाल्लाह टेंशन नहीं है. अल्लाह ताला को इंसान की नेचर का पता है, इसलिए हदीस में जिक्र भी आता है कि जो दुआ ऐसे मांगी जाती है ना कि जो जल्दबाजी में मांगी जाती है वो कबूल नहीं होती. हदीस में इस तरह बल्कि उसके ऑपोजिट फरमाया कि उदउल्लाह व अंतुम मूकिनून बिल इजाबा. अल्लाह से दुआ इस तरह मांगो कि तुम्हें यकीन हो कि दुआ लाजमी कबूल होगी. जल्दी ना करो कि अल्लाह टाइम क्या हो गया, बस मांगते जाओ मांगते जाओ मांगते जाओ. और इस इंटेंशन और यकीन के साथ मांगो कि यार अब तुझसे मांग रहा हूँ. अंबिया के जो अकवाल आते हैं कुरान में, ज़करिया कह रहे हैं दुआ मांगने के बाद, वलम अकुम बिदुआई का रब्बी शकिया, यार अब आज तक तेरे से दुआ मांगने के बाद मैं ना उम्मीद नहीं हुआ. ठीक है. और इब्राहिम कह रहे हैं कि इन्नहु कान नबी खफिया, He has been very much compassionate on me. हम असल में समझ लेते हैं कि इंसान का इंसान के साथ जो मामला होता है ना, वही मामला अल्लाह ताला के साथ भी समझ लेते हैं. हमें अल्लाह ताला की जो है ना पहुंच उसका अंदाजा नहीं. हम इंसानों की तरह जब मांगते ना कभी, और हम बड़े मुश्किल होकर अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह अगर आपको ठीक लगता है तो यू नो कर दें. हमें ना जैसे शक है अल्लाह ताला के ट्रेजर्स में, मतलब अल्लाह ताला हमें सब कुछ दे दे तो अल्लाह ताला की ट्रेजर्स में जरा बराबर कमी नहीं आनी. और मतलब हमें माफ करने से या हमें कुछ भी देने से फर्क तो पड़ना कोई नहीं. तो हम कभी वही बात नहीं करें इंसानों की तरह, जैसे इंसानों से मांगते ना कभी बात वो तरीके से मांग रहे. बल्कि इंशाल्लाह तो नहीं कहना चाहिए दुआ में, इंशाल्लाह तो कहना ही नहीं चाहिए. क्योंकि हदीस में आता है कि जो शख्स कहता है अगर तू चाहे तो कबूल कर दे, और इस बात है कि अल्लाह के फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई इंसान को, क्यों इंसान अल्लाह को मजबूर नहीं कर सकता कि तूने करना ही करना है. ठीक है, कोई मजबूर तो ये भी कहना कि तू चाहे तो कबूल कर दे, वरना अदरवाइज तुम क्या कहते हो, तुम कहते हो लाजमी कबूल करें आप. नहीं, हालांकि सुभान अल्लाह ये अल्लाह ताला की जनरोसिटी है, वुसअत है जैसे आप कह रहे थे ना. और ये वुसअत जो है ना इसने एनकंपस किया हुआ है इवन नॉन मुस्लिम्स को भी, कि नॉन मुस्लिम्स भी जब अल्लाह ताला से मांगते हैं दुनियावी कोई भी चीज तो दिस इज फ्रॉम अल्लाह सुभान अल्लाह के ओकेजनली अल्लाह ताला उनकी भी मुरादें जो है पूरी करता है. शैतान ने जो दुआ की, शैतान की दुआ से दूर किया, शैतान जो सबसे अरजीम है, सुभान अल्लाह, दुश्मन है अल्लाह ताला की, अभी नाफरमानी करके उठा है. यानी अल्लाह ने कहा अल्लाह तजुद ज़मरतुक कौला अना खैरु मिन्हु खलक़तनी मिन नार व खलक़तहु मिन तीन, कि मुझे अल्लाह में से बेहतर था, तूने गलत हुक्म दिया मुझे. यानी योर डिसीजन वाज रॉन्ग. और कितनी बड़ी नाफरमानी की कि तमाम ट्रिलियंस ऑफ एंजल्स सजदे में है और वो कहता है कि नहीं ये गलती कर दी. और फिर अल्लाह ब्लेम भी करता है कि फबिमा अग़वैतनी, तूने मुझे गुमराह किया. ये सब कहने के बाद फिर कहता है कि यार अब मुझे मोहलत दे दे क्यामत के दिन तक. यार शैतान जो है ही बिलीव्ड इन अल्लाह सुभान व तआला, ठीक है, और उसने अल्लाह से दुआ भी मांगी, दुआ कबूल भी हुई, तो लेकिन शैतान है फिर भी काफिर, फिर भी काफिर है. अब देखिए काफिर को पता है कि अल्लाह से दुआ मांगनी है, हाँ, लेकिन हम मुसलमानों को पता है कि बाबू से मांगनी है.
اشارہ ان کی طرف تھا آپ کا باپ نہیں وہ قبروں کروں گا تاکہ آپ دونوں سے نہ بچے اسی بارے میں بات کر لیتے لوگوں سے جو آپ ہے کہ مسلمانوں پہ ظلم اور زیادتی کی جا رہی ہے اینڈ وی نیڈ ٹو کرائی اوور دی ایپیتھی آف مسلم لیڈرز کے دوز ہو ڈونٹ سے اے ورڈ آپ ایکشن دور کی بات آپ فورسز بھیجنا دور کی بات آپ فائنینشلی ہیلپ کرنا آپ مطلب پورے ورلڈ پلیٹ فارم پہ جا کے اپنی آواز اٹھائیں وہ دور کی بات دے ڈونٹ ایون ٹویٹ اباؤٹ اٹ یار تو ان کے ویسٹ کی سائیڈ پہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو سارے لیڈرز اکٹھے ہو جاتے ہیں پروٹیسٹ وغیرہ کرتے ہیں ٹویٹ تو دور کی بات دے ایکچولی ٹیک سرٹن ایکشنز اور ہمارے یہاں پہ بالکل اپوزٹ ہے اور میڈیا کا بھی صورتحال اگر آپ دیکھیں تو ویسے تو دیکھیں نا کسی کی سیلیبریٹی کی شادی بھی آؤ تو وہ فوراً میڈیا پہ آتا ہے کوئین کا آپس میں ان کا کوئی اسپیٹ چل رہا ہے تو اس کو ہفتہ ہفتہ انہوں نے چلایا ہے ٹھیک ہے لیکن یہ معاملہ مسلمانوں کے ساتھ جو جاتی کا ہوتا ہے خاص طور پہ میں دیکھا کہ جب اسرائیل کچھ کرتا ہے نا اس ٹائم پہ تو میڈیا کو جو ہے نا بالکل سانپ سونگ جاتا ہے سوشل میڈیا پہ بھی نا اس واقعے کی اس طرح ہائپ کہیں سے بھی کریٹ نہیں ہوئی بالکل کہیں نہ کہیں بٹس اینڈ پیسز میں نظر آیا کہ اور خبروں میں تھوڑا بہت ہے اس کو اس طرح ہائی لائٹ نہیں کیا جا رہا جس طرح یہ بھی پچھلے دنوں کوئین کا جو آپ بتا رہے تھے ان کے جو چکر چل رہا تھا انسٹاگرام چینل جو اس کو لائیو کر رہے ہیں نا وہ لوگوں نے پوسٹ کیا ہوا ہے وہ لائیو سٹریم ختم کر دیتا ہے انسٹاگرام ان کی اور واٹ ایور یو پوسٹ اباؤٹ دس پرٹیکولر انسیڈنٹ نا انسٹاگرام وہ ختم کر دیتا ہے یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ سر میڈیا آپ کا نہیں ہے ٹھیک ہے نا میڈیا آپ کا نہیں ہے ہم سارے کے سارے ڈیپینڈنٹ ہیں کسی دن یہ بھی بند ہو جائے گا ٹھیک ہے اور میں آپ کو بتاؤں کہ میں میرے جب بھی میں آپ کے شو پہ آتا ہوں نا تو کوئی میں کنٹروورشل بات کہہ دیتا ہوں اور پھر میرے چینل پہ مسئلہ پڑ جاتا ہے اور پچھلی دفعہ یہ ہوا تھا کہ جب میں نے بات کی تھی تو اس سے میں نے آپ کو یقین کریں میں نے اپنا چینل کی وہ جو ہے نا پروگرس ٹریک کرا تھا سبسٹینشل ایسے جیسے کہ بریک لگ گئی ہے لٹرلی بریک لگی ہوئی ہے مطلب نہ وہ پوسٹ کوئی اس طرح شیئر ہو رہی ہے نہ کچھ ہو رہی ہے ایک دم سے نا وہ آپ کو وہ لگا دیتے ہیں بریکنگ لگا دیتے ہیں تو بیکاز دے آئیڈینٹیفائی کہ یہ لوگ جو ہے نا یہ ٹریڈیشنل مسلمز نہیں ہیں یہ فنڈامنٹلسٹ کی کیٹیگری میں ہم لوگ ہمارے جنڈے سے خلاف ہے نا تو یہ ابھی بھی آپ کے مطابق فنڈامنٹلسٹ ان کے مطابق اور یہ بات ہے کہ آپ جب بھی اس قسم کی باتیں کرتے ہیں نا کہیں نہ کہیں مطلب آپ ان پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہیں آپ کسی ٹائم پہ بھی آپ یاد رکھیں کہ آپ کی لائن کٹ آف ہو سکتی ہے بٹ وی آر ڈیپینڈنٹ اپون اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں پتا ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے اور جب تک اللہ ہمارے ساتھ ہے تو ہمیں کسی چیز سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ میکس ہوئے یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمارے لیے کوئی بھی ذریعہ نکالتا ہے یہ نہ ہو تو کیا ہوا ہم اپنے لیے کوئی اور مطلب راستہ نکال لیں جب ایک چیز جو ہم غلطی کرتے ہیں وہ یہ کہ ہم لیڈرز کو بیش کر کے پھر بیٹھ جاتے ہیں کہ ہم نے اپنا حق ادا کر دیا اب ہسٹری دیکھ لیں لیڈرز نے بہت ریئرلی کبھی کوئی بڑے اسٹیپس اٹھائے اٹس آلویز دی پیپل It's always people who wrote. Salahuddin Nabi کون سے لیڈر تھے نوروالدین زنگی کون سے لیڈر تھے بلکہ they wrote letters to the خلفاء اس ٹائم تین خلفاء موجود تھے مسلمانوں کے over what's happening in Palestine and different جگہوں پہ کیا اور crusaders کیا کر رہے ہیں مطلب بچوں کو اٹھا کے دیواروں پہ مار رہے تھے وہ عورتوں کا ریپ کر رہے تھے تو کسی نے اسٹیپ نہیں اٹھایا اینڈ واٹس دی آئرنی از دی پوائنٹ از کہ ان لیڈرز کی جب لیٹرز پہنچے تو ان کی کوئی کسی کی بیٹی پیدا ہوئی ہے ٹھیک ہے لیڈر میں سے کسی کی دوسری شادی ہوئی ہے پانچویں شادی ہو رہی ہے ٹھیک ہے اور وہ بزی ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ یہ کس ٹائم ہم پہ نا ایک بری خبر پہنچ گئی اینڈ دے یوز ٹو اگنور اٹ اینڈ دس ہیز ہیپنڈ آل تھرو آؤٹ دی ہسٹری واٹ دی کوسچن از واٹ سٹیپس ڈو یو اینڈ می ٹیک رائٹ ناؤ تاریخ نے بلا دیا نا ان کو لوگوں کی لٹریسی کا بھی تھوڑا سا پرابلم ہے نا آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکشن شوڈ بی ٹیکن بائی دی پیپل ہمارے لوگوں کو ادراک نہیں ہے اس بات کا نہ ہی ان سٹیپس کا پتہ ہے کہ کیا کرنا چاہیے ہمارے لوگ تو جوش میں آ کے پھر یہاں پہ وہ دنگا فساد شروع ہو جاتا ہے پراپرٹی کو نقصان پہنچانا شروع کر دے ڈونٹ نو واٹ آر دی پریکٹیکل اچھا میں نا اس کی میں آپ کو بتاؤں علی ہم پہ بڑا ویلڈ پوائنٹ ڈیئر برادر اینڈ سسٹر سبسکرائب آور چینل دا فینز فار مور بیوٹیفل ویڈیوز جزاک اللہ خیر